कुछ बात हो जाए क्रिकेट की, लेकिन इस बार पाकिस्तान और इंडिया की नहीं हो सकता है, लेकिन उनकी भी थोड़ी सी हम बात कर लें। एशेस की बात करेंगे, द एशेस सीरीज जो कि एक तारीखी सीरीज है इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया की, बल्कि इसको क्रिकेट कम राइवलरी, जंग, पैशन, जुनून जो है वो अहमद ज़्यादा समझा बिल्कुल नीलम, जाता है। यकीनी तौर पे। और बरतानिया में हम मौजूद हैं, जितना क्रेज़ यहाँ पे फुटबॉल का है उतना ही क्रिकेट का, और उसमें बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन जो है वो एशेस की वजह से है। और जो एक तारीखी तौर पे दोनों टीम्स के दरमियान में, ऑस्ट्रेलियन टीम और जो इंग्लिश टीम है, उनके माबेन जो मार्के रहे हैं क्रिकेट के, उसकी वजह से ये बहुत इंटरेस्टिंग भी बन जाती है। 140 साल से ये जो रिवायत है, ये जो राइवलरी है वो चल रही है। ऑल्डो के इसमें ऑस्ट्रेलिया का पलड़ा भारी रहा है, लेकिन इस बार क्या डिफरेंट हो सकता है, क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं मौजूदा स्क्वाड से, इसी पे हम बात करेंगे। बीबीसी ब्रॉडकास्टर, क्रिकेट कमेंटेटर आतिफ नवाज ने हमें ज्वाइन कर लिया। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। हम तो वैसे इंडिया और पाकिस्तान की जो राइवलरी है इसके ऊपर अक्सर बात कर रहे होते हैं, लेकिन उस राइवलरी में भी कभी उसमें बस एक मौका ये आया था कि वो कहते थे कि आप इसको राइवलरी ना समझें, लेकिन ये वक्त भी था कि ऑस्ट्रेलिया ने इंग्लैंड को हरा के ये कह दिया कि ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड की तो क्रिकेट ही खत्म हो गई है और जल कर राख हो गई है। तो बताएं इस बार हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं इससे? इस बार एक बहुत दिलचस्प किस्म की सीरीज़ होगी, क्योंकि जो दोनों टीमें हैं उन्होंने बहुत अलग प्रेपरेशन की है इस चीज़ की। ताज्जुब की बात है कि ये एक सीरीज़ जो है, लाइक इसको आप पूरे टेस्ट क्रिकेट से सेपरेट रख सकते हैं, क्योंकि लोग वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के बारे में सोचते हैं आजकल क्रिकेट के बारे में। ये सीरीज़ से ये पॉइंट्स लेने हैं, पाकिस्तान ने साउथ अफ्रीका के साथ खेला, साउथ अफ्रीका ने इंडिया को शिकस्त दी, लेकिन एशेस जो है इसे एक सेपरेट चीज़ है। ये भी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का एक हिस्सा है, लेकिन इन दोनों टीमों से अगर आप पूछें कि आप वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल तक बेशक ना पहुँचें, लेकिन ये सीरीज़ जो जीत जाएँ उनको मौजूद है, क्योंकि उनको मंजूर है, क्योंकि वो जानते हैं कि क्रिकेट की हिस्ट्री में ये इसकी, जिस तरह के आपने अपने वीडियो पैकेज में दिखाया है, बहुत लंबी हिस्ट्री है, बहुत इमोशनल हिस्ट्री है। इसमें दोनों मुल्कों की आइडेंटिटीज शामिल है, इसमें एक इमोशन और एक पैशन जो एक बहुत गहरा किस्म का है वो शामिल है। इसमें जो बैंटर है, जो बातें सुनाई जाती हैं, इस वक्त जो ऑस्ट्रेलिया के अखबार जो बातें छाप रहे हैं, अखबार यकीन नहीं आता कि इस तरह की बातें आप छाप सकते हैं अखबारों में, लेकिन इसी किस्म का जज्बा निकलता है दोनों कौमों में एशेस के दौरान। तो एक बहुत पैशनेट, एक बहुत अग्रेसिव और बहुत दिलचस्प सीरीज होगी यकीनी तौर पे। अच्छा आतिफ, ये भी बताइएगा कि कहाँ ये जा रहा है। कुछ लोग यकीनी तौर पे दोनों टीम्स की बातें करेंगे, लेकिन खुद ऑस्ट्रेलिया की जानिब से हमने देखा कि इस बार जो ऑस्ट्रेलियन टीम है वो कुछ कमज़ोर है, और हो सकता है वो जो कि बल्कि किसी उनके साबिक खिलाड़ी ने ये भी कहा कि तारीख़ की कमज़ोर तरीन टीम जो है वो एशेस में जा रही है। तो क्या ऐसा ही है जो इस वक्त स्क्वाड है? क्या खामियां आपको लगती हैं उसमें ऑस्ट्रेलियन स्क्वाड में? ऑस्ट्रेलियन स्क्वाड अगर कमज़ोर भी हो तो उसमें कभी कोई हामी नहीं होती। ये जो बयान जिसकी आप बात करें वो इंग्लैंड के जो सीम बॉलिंग लेजेंड थे स्टुअर्ट ब्रॉड, जो कमेंट्री भी करेंगे यकीनन इस एशेस में, उन्होंने ये दिया था कि ये सबसे कमज़ोर ऑस्ट्रेलियन टीम है, और उनकी फोकस थी स्क्वाड की एज पे। ठीक है, जो सारे तकरीबन ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर्स, आई थिंक एक प्लेयर को छोड़ के बाकी सारे प्लेयर्स 30 से ऊपर की उम्र के हैं। तो ये एक फॉरवर्ड थिंकिंग स्क्वाड नहीं है, लेकिन इससे उनकी इंटेंट भी ज़रा जाहिर होती है। वो फ्यूचर का नहीं सोच रहे, वो नहीं सोच रहे कि हमने इस प्लेयर को ग्रूम करना है इसको अगले 2-3 साल के। उनकी सोच है कि हमने ये सीरीज़ जीतनी है, इस सीरीज़ के लिए हमारे बेस्ट प्लेयर्स कौन से हैं। थोड़ी सी उनको इंजरी की मसले हैं यकीनन ऑस्ट्रेलिया को। इंग्लैंड के पास ये बेनिफिट है कि वो अपनी फर्स्ट चॉइस प्लेयर्स के ला सकते हैं, लेकिन ऑस्ट्रेलिया के एक तो उनके कप्तान पैट कमिंस अनअवेलेबल है ड्यू टू इंजरी। पहले टेस्ट में स्टीव स्मिथ कैप्टनसी करेंगे, जॉश हेजलवुड जो एक ये जो पहला मैच जो पर्थ में हो रहा है उस तरह की विकेट पे जो उनकी एक यूज़ हो सकती थी वो भी नहीं हो पाएगी। तो थोड़ा सा बैकफुट पे ऑस्ट्रेलिया है, लेकिन उनको आप वर्स्ट टीम नहीं कह सकते। उनके बहुत शानदार तरीन प्लेयर्स हैं, वर्ल्ड बीटिंग प्लेयर्स हैं, और उनका बहुत अच्छा चांस है इस पहले टेस्ट मैच में। अच्छा, इंग्लैंड काफ़ी अरसे से बहुत एग्रेसिव और मॉडर्न डे क्रिकेट जिसको कहा जाता है वो खेल रहा है, कि चाहे टेस्ट मैच हो वो भी वो ऐसे कभी कभी तो ऐसे लगता है पैचेस में कि वो T20 मैच उन्होंने शुरू कर दिया है, और जहाँ पे भी जाते हैं और सामने ये भी नहीं देखते कि ओपोनेंट कौन है। तो अब आपको लगता है कि ये जो टेस्ट मैचेस हैं, इंग्लैंड का पूरा मिजाज जो है वो फास्ट ट्रैक, फास्ट पेस क्रिकेट पे आ गया, वो इसमें जस्टिफाई कर सकेंगे, अपना मूड चेंज करेंगे यहाँ पर जीतने के लिए, अपनी मेंटालिटी
एग्रेसिव मेंटालिटी से चेंज करेंगे? ये जो बैस बॉल जिसका आप जिक्र करिए, जो उनकी एक फिलॉसफी है एक तरह से, उसको एक तरह से यही समझा जाता है कि हमने एग्रेसिवली खेलना है। लेकिन उनके कोच ने रिसेंटली क्लैरिफाई किया, ब्रेंडन मैकलम ने, कि हम इसका ये मतलब नहीं कि बस आंखें बंद करके स्विंग करो, इसका मतलब है कि एक पॉजिटिव इंटेंट के साथ एग्रेसिवली खेलो। अगर कोई लिमिटेशन की बात नहीं, अगर आप 10 ओवर में 70-80 रन कर रहे हैं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप टेस्ट मैच में, वनडे में, T20 में। तो उनकी एक इसी किस्म की फिलॉसफी है। यकीनन उनको थोड़ा सा अपना गेम एडजस्ट करना पड़ेगा। इंग्लैंड की स्ट्राइक रेट इस वक्त बहुत अच्छी है टेस्ट क्रिकेट में, इस तरह से वो बहुत एंटरटेनिंग एक टीम है, लोग देखना पसंद करते हैं क्योंकि बड़ी स्पीड से वो बैटिंग हास करके करते हैं। लेकिन ऑस्ट्रेलिया में उनको थोड़ा सा कंट्रोल में रहना पड़ेगा, पिचेस को देखना पड़ेगा। ये जो पहली पिच है जो ये पर्थ में जो होने वाली है, वो एक बहुत तेज़, एक बहुत हिस्टोरिकली एक बहुत ऐसी पिच है जो फास्ट बॉलर्स को सूट करती है, बहुत बाउंसी है, बहुत स्किडी है। इस हवाले से हम 3 इंग्लैंड के फास्ट बॉलर्स देखेंगे यकीनन, जो पहले मैच में शामिल होंगे, शायद 4, लेकिन मुझे लग रहा है शोएब बशीर खेलेंगे पहला टेस्ट मैच। वो आज रात को हम तो तारीकी में ही देखेंगे क्योंकि रात के 2:30 बजे शुरू होता है यूके के टाइम के मुताबिक। लेकिन मुझे नहीं लगता कि इंग्लैंड अपना अप्रोच ज़्यादा बदलेंगे, लाइक 19-20 का फ़र्क होगा। लेकिन जिस अप्रोच ने उनको ये कॉन्फिडेंस दिया है, जिस अप्रोच ने उनको इस मुकाम पे पहुंचाया है कि लोग उनको देखना पसंद करते हैं, उनसे थोड़ा डरते हैं, वो उसको कायम रखेंगे। आतिफ, कौन से अगर 2 या 3 प्लेयर्स ऐसे कहेंगे जिनको देखना यकीनी तौर पर टेस्ट में, तो आप हर जो आपका खिलाड़ी है उसकी इंपॉर्टेंस अपनी जगह होती है। T20 तो शायद किसी एक फ़र्द की परफॉर्मेंस की वजह से आप जीत जाते हैं, लेकिन टेस्ट में एक चूँकि तवील दुरानिये का मैच होता है तो हर किसी को अपनी पूरी एफर्ट देनी पड़ती है। लेकिन 2 या 3 प्लेयर्स बताइएगा कि जिनकी गेम बहुत इंपॉर्टेंट है इंग्लैंड की टीम के लिए। इंग्लैंड की टीम के लिए मैं आपको 2 नाम सबसे पहले बता देता हूँ, जोफ्रा आर्चर और उनके साथ मार्क वुड, जो मेन बैटरी पेस अटैक होगा इंग्लैंड का, क्योंकि वो तेज़ तरीन बॉलर्स हैं, बहुत एक किस्म के एक तरह से हैं, क्योंकि बहुत हार्ड लेंथ बॉल करते हैं, एक्सट्रीम पेस पे 90 माइल्स एन आवर प्लस पे बॉलिंग कराते हैं, और इस तरह की विकेट पे उनकी पेस का सामना करना बहुत मुश्किल होगा। देखा जाएगा। उनके साथ यकीनन ब्राइडन कार्स भी होंगे, ब्रेंडन स्टोक्स खुद भी शायद बॉलिंग कराएंगे, और फिर शायद 19-20 का एक फैसला इंग्लैंड को लेना पड़ेगा कि शायद वो जॉश टंग को खिलाते हैं या शोएब बशीर को रखते हैं। हिस्टोरिकली आप सिर्फ फास्ट बॉलर्स खिलाएंगे पर्थ में, लेकिन अब वो विकेट बदल चुकी है, वो ड्रॉप इन जब से उन्होंने डाली है, नई विकेट डाली है, तो उसमें थोड़ी सी ब्रेकअप होती है, थोड़ा सा एक स्पिनर का आपको फ़ायदा हो सकता है, तो शायद वो शोएब बशीर को भी खिलाएं। लेकिन इंग्लैंड के हवाले से ये 2 प्लेयर्स यकीनन इन पे आपने नज़र रखनी है, स्पेशली अगर इंग्लैंड पहले बॉलिंग कराता है। जोफ्रा आर्चर और मार्क वुड बहुत शानदार तरीन और बहुत एक्साइटिंग, और हम पाकिस्तानी लोग हैं, हमें वैसे फास्ट बॉलर अच्छे लगते हैं, तो इन दोनों को देखेंगे। ऑस्ट्रेलिया की साइड से मैं बहुत दिलचस्पी से उस्मान ख्वाजा को देखूंगा, क्योंकि पॉसिबल है ये उनकी लास्ट सीरीज हो। वो उनकी एज काफ़ी लेट 30s तक पहुंच चुके हैं और उन्होंने बहुत ज़बरदस्त एक करियर खेला है, लेकिन सैम कॉन्स्टेंस भी उनके पीछे हैं, बहुत से प्लेयर्स उनके पीछे हैं जिनका टाइम यकीनन आ रहा है। एक आखिरी शायद अपॉर्चुनिटी है उस्मान ख्वाजा जैसे प्लेयर के लिए कि अपनी लेगेसी बनाएं। स्टीव स्मिथ को भी हमने देखना है बहुत क्लोजली, क्योंकि वो कैप्टनसी का फिर से प्रेशर लेंगे, और कोई आम टेस्ट मैच में, छोटे मोटे T20 में नहीं, वो एशेज़ के टेस्ट मैच में कैप्टनसी का प्रेशर फिर से वापस लेंगे। और वो ऑलरेडी थोड़ी सी इमोशनल तौर पे बातें कर रहे हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में इंसल्ट्स कर रहे हैं फॉर्मर प्लेयर्स की। मॉन्टी पानेसर के साथ उन्होंने थोड़ी सी एक जुगत करने की कोशिश की थी, फिर उसका जवाब भी उनको आज मिल गया। तो उनको देखेंगे थोड़ा सा, क्योंकि एक तो बहुत दिलचस्प प्लेयर हैं खेल में, लेकिन एक उनका बिहेवियर भी थोड़ा दिलचस्प रहता है। अच्छा, जैसे पाकिस्तान और इंडिया के हवाले से वो ठीक है कि अभी पिछले दिनों जंग हुई है, तो उसकी वजह से वो सेंटिमेंट्स जो हैं वो हाई हो गए हैं और जंग का माहौल लगता है। लेकिन आपको लगता है कि एशेज़ का भी ये जो राइवलरी है, लोगों का जो इंटरेस्ट है और वो जो एक सेंटिमेंट था कि जीतना है और ये कोई मुल्क के वक़ार का मसला है, तो वो यहाँ पर भी कुछ उसमें कमी वाक़ई हुई है। और फिर जब पूरी दुनिया की जो टीम्स हैं वो इस वक्त T20 वर्ल्ड कप के ऊपर नज़रें जमाए हुए हैं, उसकी तैयारी कर रही हैं, और ये दोनों टीम्स जो हैं वो टेस्ट मैचेस खेल रही हैं 5, तो आपको लगता है कि इनके लिए एशेज़ इतनी इंपॉर्टेंट है? बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। आई थिंक क्रिकेट में भी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर हम जिस बात को एक तरफ रखते हैं तो हमें मानना चाहिए कि जो एशेज़ है ये क्रिकेट की बिगेस्ट सीरीज़ है। यकीनन सबसे बड़ी ऑडियंस जो है पाकिस्तान और इंडिया के मैच के लिए आती है, सबसे ज़्यादा रेवेन्यू पाकिस्तान और इंडिया के मैच के लिए आती है। ये सिर्फ एक आबादी और मुख्तलिफ फाइनेंशियल फैक्टर्स, स्पॉन्सरशिप फैक्टर्स की वजह से ये एक चीज़ बनी है। क्रिकेट की सबसे हिस्टोरिक सीरीज़ ये है। सबसे पहला जो क्रिकेट का मैच था, इनका नहीं था इंटरनेशनल, वो था USA और कनाडा का, उसकी मैं किसी और दिन आपको कहानी सुनाऊंगा। लेकिन जो सबसे पुरानी हिस्टोरिक सीरीज़ है क्रिकेट की, ये है
ایشز. اور اس کی ہسٹری میں بہت سے چیپٹرز ایسے ہیں جو ڈیفائننگ چیپٹرز ہیں. باڈی لائن کا چیپٹر اگر آپ دیکھ لیں 2005 کی ایشز جو انگلینڈ نے جیتی تھی, بین اسٹوکس کی جو میگنیفیسنٹ اننگز انہوں نے کھیلی تھی, جیک لیچ نے جو ان کا ساتھ دیا تھا, آسٹریلیا نے جو کرشنگ ڈیفیٹس انگلینڈ کو دی ہیں. 10 سال سے زیادہ ہونے والے ہیں انگلینڈ کو ایشز جیتے ہوئے. 2015 میں انہوں نے لاسٹ ٹائم جیتا تھا. بہت زیادہ اس ملک کا جذبہ, ابھی آپ کے شو میں خبروں سے پتہ چلتا ہے کہ اس ملک میں اس وقت بہت سے مسئلے ہیں, عام بندے کی زندگی بہت مشکل ہے. تو ایک ایشز کی طرف وہ دیکھیں گے, کچھ اپنے آپ کو سکون دینے کے لیے, کچھ اپنے آپ کو کچھ تو موٹیویشن ہو, کیونکہ موسم بھی بہت سخت ہے, اور یقیناً اگر اس میں آپ کو ایشز کے سامنے آپ گھنٹوں بیٹھ کے گزار سکیں اور تو آپ کا جو ذہن ہے تھوڑی دیر کے لیے اس کی طرف ڈائیورٹ ہو جائے گا. عاطف کچھ یہ بتائیے گا کہ کچھ خبریں دیکھی ہم نے سوشل میڈیا پر بھی, آپ اس کی تصدیق کیجیے گا کہ ایسا ہی ہے کہ کیا 2027 سے 2027 سے یہ باتیں آ رہی ہیں کہ شاید ہر 3 سال میں 2 سیریز جو ہیں وہ کھیلی جائیں گی. تو اس کے پیچھے کیا صداقت ہے, نہیں ہے, اور اس کو جو کرکٹ فینس ہیں خاص طور پہ وہ کس طرح سے دیکھیں گے؟ اس میں 2 سوچیں ہیں. جو آئی سی سی کی سوچ ہے, آئی سی سی کے جو ٹاپ 3 ممبرز ہیں, جو سب سے ان کے 3 سب سے بڑے ریونیو جنریٹ کرنے والے ممبرز ہیں, انڈیا, آسٹریلیا, انگلینڈ, وہ چاہتے ہیں کہ وہ تینوں ملک آپس میں زیادہ کھیلیں کیونکہ اس سے ریونیو بڑھتی ہے اور باقی کا بھی حصہ بڑھتا ہے. وہ ایک وقت پہ 2 ڈویژنز آف ٹیسٹ کرکٹ کو بھی سامنے لے کے آئے تھے. اب وہ چیز کمپلیٹلی شیلف ہو چکی ہے, شکر ہے, کیونکہ ایک بہت بری چیز ہونے والی تھی ٹیسٹ کرکٹ کی ڈیولپمنٹ کے لیے. لیکن یہ میری پرسنل سوچ ہے, لیکن آئی ڈونٹ تھنک یہ آئیڈیا آگے جا پائے گا. آئی تھنک اس وقت کرکٹ میں زیادہ پریشر ہے اپنے آپ کو بڑا کرنے کا. اس وقت بنگلہ دیش ایک ٹیسٹ سیریز کھیل رہے ہیں آئرلینڈ کے ساتھ, ساؤتھ افریقہ ٹیسٹ سیریز کھیل رہے ہیں انڈیا کے ساتھ. یہ بہت ضروری ہے کرکٹ کے لیے. ابھی آسٹریلیا نے جا کے پاکستان کے لیے بھی کے ساتھ بھی کھیلنا ہے. اگر ایک ٹیم 2 ٹیمیں ہر سال بار بار ایک دوسرے کے ساتھ کھیل رہی ہیں, ان کا چارم ختم ہو جائے گا. یہ جو سارا بلڈ اپ ہوتا ہے 2 سال کا بلڈ اپ, یہ بھی ایک طرح سے کم ہے. شاید ہر 4 سال ہونے چاہیے ایشز, لیکن چلے ہر 2 سال ہوتی ہے. جو بلڈ اپ ہوتا ہے, جو ان کی ایک سائیکل ہوتی ہے, وہ مزید خراب ہوگی. جو سیریز کی ویلیو ہے, امپورٹنس ہے, وہ واٹر ڈاؤن ہوگی. آئی تھنک لانگ ٹرم یہ ڈسکشن جب یہ بزنس بورڈ روم سے باہر لے کے جائیں گے اور ریونیو کے علاوہ اس کو دیکھیں گے کہ ہم نے ایڈورٹائزنگ, او بھائی اس میں دیکھو ٹکٹ سے, او بھائی کرکٹ بھی ایک چیز ہے, اس کو کھیل لو پلیز, اور باقی سب کو بھی کھیلنے دو. صحیح. اچھا, ابھی تک تو آسٹریلیا ہی کا پلڑا بھاری ہے زیادہ ایشز سیریز جیتنے کے ساتھ, آلدو کہ انگلینڈ کی تو جو ہے نیشنل گیم ہے. انگلینڈ کہتا ہے کہ کرکٹ کو انٹروڈیوس ہی ہم نے کرایا. اس بار آپ کو لگ رہا ہے, کیونکہ برینڈن مکلم بھی کہہ رہے ہیں کہ اس بار جو سیریز ہونے والی ہے وہ ہسٹوریکل ہوگی اور بیسٹ ہوگی, تو واقعی انگلینڈ کی ٹیم جو ہے اس کو کوئی ایج حاصل ہے اس وقت آسٹریلیا پہ؟ ایج حاصل ہے, یہ صرف وہ جو پلیئر اویلیبلٹی کے حوالے سے میں کہوں گا شاید تھوڑا سا ایج انگلینڈ کی طرف ہے. لیکن آسٹریلیا میں جا کے آسٹریلیا سے جیتنا بہت کم ٹیمز کر پاتی ہیں آج دن تک. پاکستان نے ابھی تک یہ اکامپلش نہیں کیا کہ آسٹریلیا جا کے آسٹریلیا سے ایک ٹیسٹ سیریز جیت پائیں. تو انڈیا نے بھی بہت ریسنٹلی یہ کام کرنا شروع کیا ہے ریگولر بیسس پہ, اور ہمیں نظر آ رہا ہے کہ انڈیا کے پاس اس پہ کون سی ریسورسز ہیں, کتنا ٹیلنٹ ہے. تو جتنا بھی مومنٹم آپ کی طرف ہو, جتنے بھی آپ کی پازیٹیو ایفرمیشنز ہو, جو بھی آپ کی سپورٹ ہو, جو بھی آپ کے بلڈ اپ ہو, جو بھی آپ کا ٹیلنٹ ہو, آسٹریلیا میں جا کے آسٹریلیا سے جیتنا صرف آپ کی اسکل پہ ڈپینڈ نہیں کرتا, آپ کے مینٹل اسٹرینتھ پہ, آپ کی ذہنی طاقت, جتنا آپ چیزوں کو ابزارب کرتے ہیں, جو ایکسٹرنل فیکٹرز ہیں اس کو آپ کیسے ہینڈل کرتے ہیں. آپ نے پلیئرز کی پہلے بات کی تھی, میں ایک اور پلیئر کی آپ کو بات کرنا چاہوں گا, ہیری بروک. ٹھیک ہے, کیونکہ یہ ان کے لیے ایک بہت بڑی سیریز ہے. وہ ایک بہت ٹیلنٹڈ پلیئر ہے, ہم نے ان کو دیکھا ہے پاکستان میں بھی, انہوں نے 3 سینچری مار کے گئے تھے. بہت ٹیلنٹڈ پلیئر ہے, ہو سکتا ہے کہ انگلینڈ کے ایک لیجنڈ بنے, لیکن اس طرح کی سیریز ان کے لیے بہت بڑا ٹیسٹ ہے. اس طرح کا پریشر انہیں آج تک نہیں دیکھا, چاہے ورلڈ کپ ہو جائے, یہ ہو جائے, انڈیا کی سیریز ہو جائے. جو ایشز ان آسٹریلیا, ان کو ادھر جا کے ہرانا, جتنا بھی ایج آپ کی طرف ہو, ایک بہت مشکل ٹاسک ہے. انگلینڈ کا بالکل چانس ہے, لیکن اگر وہ جیتیں گے تو بہت ٹائٹلی جیتیں گے, میرے اندازے سے 3-2 کے رزلٹ سے جیتے. بالکل. اچھا عاطف, ابھی آپ نے اپنی بات کے دوران کہا کہ بہت ایک ٹینس سا بھی ماحول ہوتا ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ میدان کے اندر فکرے بھی کسے جا رہے ہوتے ہیں, اور دیگر جو گیمز ہوتی ہیں کرکٹ کی, چاہے ورلڈ کپ کی بھی ہوں, وہ ان دونوں ٹیموں کے مابین شاید اس طرح کی اس میں رائیولری نظر نہیں آ رہی ہوتی جو ایشز سیریز کے ہر میچ کے, ہر دن کے اور ہر لمحے میں نظر آ رہی ہوتی ہے. تو گراؤنڈ سے باہر کس طرح کا, جب انگلینڈ کی ٹیم وہاں پہ جاتی ہے یا ان کی ٹیم یہاں پہ آتی ہے, تو جو شائقین ہیں اپنی ٹیم کو سپورٹ کرنے کے لیے, کیا وہ بھی سفر کرتے ہیں دوسرے ملک کا, اور جو تماشائیوں میں جب پھر بیٹھ کے جو ماحول ہوتا
ہوتا ہے وہ کس طرح کا ہوتا ہے؟ میں بتاؤں احمد، اگر میں اپنے انسٹاگرام پہ دیکھتا ہوں، مجھے لگتا ہے کہ میرے جاننے والا ہر دوسرا بندہ اس وقت آسٹریلیا پہنچا ہوا ہے یہ سیریز دیکھنے کے لیے. بہت سے لوگ ٹریول کرتے ہیں. انگلینڈ کی ویسے ہی ٹریولنگ جو سپورٹ ہے بہت زیادہ ہوتی ہے. پاکستان پہنچتے ہیں، انڈیا پہنچتے ہیں، ہر طرف انگلینڈ کے سپورٹرز پہنچتے ہیں. جاننے والے بڑے امیر ہیں کیونکہ میرے تو جاننے والے زیادہ سے زیادہ گجرانوالہ تک جا رہے ہوتے ہیں. وہ سالوں سے جمع کر رہے ہوتے ہیں. یہ صرف ایک ویلتھی بندے کا کام ہے، ایک پیشنیٹ بندے کا کام ہے جو اپنا لائک پیٹ کاٹ کے پیسے بچائیں گے تاکہ وہ یہ سیریز دیکھ سکے. ان کے لیے ایک بہت بڑی چیز ہوتی ہے آسٹریلیا جانا. اوپر سے ادھر موسم بھی اس وقت یقیناً بہت اچھا ہوگا، ایک سیکنڈ پہ بینیفٹ بھی ہے. تو بہت سی انگلش کنٹینجنٹ یا چاہے جرنلسٹ، براڈ کاسٹر وغیرہ، لیکن فینس بھی بہت زیادہ بڑے اونچی تعداد سے ٹریول کریں گے. یقیناً جب آپ رات کو میچ دیکھیں گے آپ کو کراؤڈ میں انگلینڈ کے فلیگز لٹکے ہوئے نظر آئیں گے اسٹینڈ سے جو ہمیں نظر آتے ہیں. انگلینڈ کے فینس بہت شور بھی مچائیں گے. آسٹریلیا کی جو پریس ہے وہ تو اس وقت انگلینڈ کے پلیئرز کا ایک موو ڈاکیومنٹ کر جا رہی ہے. اس کو ایسے ایک سائیکالوجسٹ کی طرح اینالائز کریں کہ دیکھو اس کی شکل پہ نظر آ رہا ہے کہ یہ ہارنے آیا ہے یہاں پہ، اور وہ سیدھی اس طرح کی بات کرتے ہیں. انڈین میڈیا کے ساتھ زیادہ ان کا انٹریکشن وہ اس طرح کے ماحول میں نا دیکھیں انڈین میڈیا کی جب لوگ بات کرتے ہیں تو ان کی میڈیا کا جو ایک نان کریڈیبل سائڈ تھی وہ کب نظر آئی؟ جب ایک ایموشن بہت بڑا ہوا تھا نا. تو یہی اس وقت ایموشن ہے اس وقت آسٹریلیا میں کہ ہم نے ادھر ان کو اگر اب آسٹریلیا ایشز ہارتا ہے ایٹ ہوم تو آپ کو یاد رکھنا ایک سائزمک ایونٹ ہے. ادھر ہول سیل چینجز آئیں گے، بورڈ بدلے گا، کیپٹن بدلے گا، یہ بدلے گا، سب کچھ بدلا جائے گا کیونکہ انگلینڈ سے ہارنا ایٹ ہوم is not acceptable for انگلینڈ سے ہارنے کے بعد وہ پی سی بھی بن جائیں گے کہ کوچ بدل دو، کیپٹن نکال دو، اوور آلنگ کرنا. ایک طرح سے آپ ایسے ہی سوچ لیں کیونکہ یہ بہت ان کی ایک نیشنل آئیڈینٹی کی بات ہے. اگر آپ نے کبھی دیکھا ہو جو ان کا کریسٹ ہے اس پہ جو جانور ہے، مجھے کسی نے ایک آسٹریلین کرکٹ جرنلسٹ نے بتایا تھا، تو یہ جو جانور ہے یہ ایسا جانور ہے جو کبھی بیکورڈ اسٹیپ نہیں لیتا، صرف آگے کی طرف. اس لیے انہوں نے اپنا کریسٹ بنایا کہ پیچھے کبھی نہیں جاتا، یہ صرف آگے کی طرف جاتا ہے. تو ان کی ایک بہت اگریسو سوچ ہے آسٹریلیا کی. ہسٹوریکلی ہم نے بھی دیکھا ہو یار، شین وارن کا زمانہ، گلین مکرا، ڈزی گلیسپی، ڈیوڈ وارن، یہ سارے جو پلیئرز تھے انہوں نے ایک پیشن، ایک اگریشن کے ساتھ کرکٹ کھیلا. وہ انگلینڈ کو آرام سے جیت کے ویسے آپ کی فیوریٹ، یقیناً آپ نے تو ساری سیریز دیکھی ہوں گی، پڑھا، آپ کی فیوریٹ ایئر کون سا تھا ایشز کا؟ 2005. میں انگلینڈ میں جب ادھر آپ رہتے ہیں تو آپ کو شاید روزانہ جو انگلینڈ کے بڑے اسپورٹس چینل ہیں آپ کو 2005 کی ایشز کی ویڈیو ضرور دکھاتے ہیں کیونکہ ادھر انگلینڈ کا 92 ہے، انگلینڈ کا 92 ہی ہے ایک طرح سے سمجھتے ہیں. آج دن تک لوگ دکھاتے ہیں. اینڈرو فلنٹاف جو اس وقت ان کے سٹار پلیئر تھے وہ اتنے بڑے سٹار بن گئے، وہ جا کے فلموں میں کام کر رہے ہیں، ٹی وی پریزنٹ کر رہے ہیں، ڈاکیومنٹری مل رہی ہے، ٹاپ کیئر کے پریزنٹر بن گئے، نیشنل آئیکن، نیشنل ہیرو بن گئے تھے اس وقت نا. اس وقت کے عمران خان سمجھ لیں آپ، پاکستان انگلینڈ پالیٹکس میں نہیں گئے، سیاست میں نہیں گئے، باقی تمام سیاست ابھی تک نہیں گئے. دیکھتے ہیں اینڈرو فلنٹاف آگے کیا کرتا ہے. عاطف یہ بتائیے گا کہ شاید ہم بالکل پروگرام کے آخر میں بھی ہیں کہ ایک میچ جو ہے غالباً دوسرا میچ وہ ڈے اینڈ نائٹ فارمیٹ کے اوپر بھی کھیلا جائے گا. ٹیسٹ میچ ڈے اینڈ نائٹ، اس سے پہلے بھی کیا کچھ ہوئے ہیں اور اس کے پیچھے کیا ریزن ہے کہ وہ کیوں کھیلا جائے گا ڈے اینڈ نائٹ؟ بالکل کھیلے گئے ہیں اس طرح. اس کی مختلف وجہ، ایک تو کمرشل وجہ ہے کہ زیادہ تر لوگ شام میں فارغ ہوتے ہیں اور شام میں دیکھنا کرکٹ کا ایک اسپیکٹیکل ہوتا ہے. اس میں ایک اورنج رنگ کا، پنک رنگ کا بال بھی استعمال کیا جاتا ہے جو ایک الگ قسم کی ناولٹی ہے، زیادہ نظر آتا ہے رات کو فلڈ لائٹس کے نیچے وغیرہ. ریڈ بال کے ساتھ آپ کھیل نہیں سکتے، ان کی سوچ ہے. تو ایک الگ قسم کا اسپیکٹیکل ہوتا ہے. اس میں کنڈیشنز میں تھوڑی سی فرق آتے ہیں لیکن اس کی سوچ بس یہی ہے. ایک تو جو انٹینس ہیٹ ہے وہ والا فیز آپ پار کر دیتے ہیں، آپ اس کے بعد شروع کرتے ہیں. اس میں بڑے مزیدار اسکور کارڈ میں بھی آتا ہے کہ لنچ کے بجائے ڈنر بریک ہوتی ہے، اس طرح کر کے نا. تو مزہ آتا ہے، لیکن ایک ناولٹی ہے ایک طرح سے، لیکن ایک نیسسری چیز ہے کہ کرکٹ تھوڑا سا ایوالو کرتا رہے. چلیں، بہت شکریہ